अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुजम्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ओन चौधरी साहब का नाम तो आपने सुना होगा। आज इनके बारे में कुछ दिलचस्प मालूमात जो हैं वो आपसे शेयर करनी है, और आज का जो व्लॉग है वो इससे रिलेटेड है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ओन चौधरी साहब जो वज़ीर आज़म साहब के वक्त में स्पेशल असिस्टेंट के तौर पर भी काम करते रहे, उनके बहुत करीब भी कंसीडर किए जाते रहे। जब इमरान खान साहब अपोजिशन में हुआ करते थे तो उस वक्त ओन चौधरी साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म साहब के पर्सनल असिस्टेंट हुआ करते थे। ओन चौधरी साहब का ये कोई पुराने वक्तों की बात नहीं है, बहुत सालों की बात नहीं है। अभी कुछ रिसेंटली जो है वो आप 2 से 3 साल पहले देखें कि जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने तो ओन चौधरी साहब ने उस वक्त भी जो है वो इमरान खान साहब के साथ काम किया। मगर जो जहांगीर तरीन का और वज़ीर आज़म इमरान खान का जो क्लैश था, उसके बाद जो सूरत हाल पेश आई वो मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा जो है वो डिफरेंट थी। उस्मान बुज़दार साहब के जो है वो मुआवने खुसूसी के तौर पर भी काम करते रहे। वज़ीर आज़म साहब ने इनको पंजाब में अहम ज़िम्मेदारी दी, और ओन चौधरी साहब को वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब का मुआवने खुसूसी भी मुकर्रर किया, उनका जो है वो मशीर भी बनाया। लेकिन ओन चौधरी साहब जो हैं वो नाराज़ क्यों हुए? वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो एक तो सबसे पहली बात यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो ओन चौधरी साहब से क्यों नाराज़ हुए, या ओन चौधरी साहब वज़ीर आज़म साहब से क्यों नाराज़ हुए, इसके ऊपर बात करते हैं। ओन चौधरी साहब इसलिए नाराज़ हुए क्योंकि ओन चौधरी साहब जहांगीर तरीन साहब के बड़े क्लोज थे, और जब जहांगीर तरीन का और इमरान खान का जो एक पर्सनल क्लैश हुआ कुछ केसेस की बुनियाद के ऊपर जो जहांगीर तरीन के ऊपर बनाए गए, और उन्होंने जब इस बात को तरजीह दी जहांगीर तरीन साहब ने कि इस अपनी गवर्नमेंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत में मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, तो उसके बाद उनकी इस बात को पजीराई देने के बाद ओन चौधरी साहब जहांगीर तरीन साहब के काफिले में शामिल हो गए। जहांगीर तरीन साहब के काफिले में शामिल होने के बाद जो है वो इनके साथ रहे, और अभी तक जो है उनका जो स्टेटमेंट आया, जो कुछ दिन पहले उन्होंने चीफ मिनिस्टर पंजाब के बतौर मुआवने खुसूसी के तौर पर जो रेजिग्नेशन दिया ओन चौधरी साहब ने, उसमें उन्होंने ये बात कही है कि मैं उस्मान बुज़दार साहब के साथ काम नहीं करूंगा। जहांगीर तरीन साहब मुझे जहां पर कहेंगे मैं हाजिर हूं। मैं अगर अपनी मुझे जान भी देनी पड़ी तो मैं जहांगीर तरीन साहब के लिए जान दे दूंगा। ये सारा जो अमल है, इसके बाद आपको एक बात बताता चलूं कि ये जो ओन चौधरी साहब हैं ये इतने फेमस हैं कि साबिक अदाकारा नूर बुखारी साहिबा जो इस वक्त मज़हब की तरफ डाइवर्ट हो चुकी हैं, अल्लाह ताला ने उनको हदायत दी है, उनके शोहर भी हैं, साहब का शोहर भी हैं और तलाक याफ्ता हैं नूर बुखारी साहिबा। नूर बुखारी साहिबा के जो है वो पहले शोहर थे ओन चौधरी साहब। अब ये जो नूर बुखारी साहिबा हैं ये किसकी दोस्त हैं? ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जो एहलिया हैं बुशरा बीबी साहिबा, उनकी बहुत करीबी दोस्त हैं, उनके बहुत क्लोज कंसीडर किए जाती हैं। उनके साथ जो है इनका बड़ा अच्छा दोस्ताना ताल्लुक भी है, ख़ानदानी बैकग्राउंड भी कुछ ऐसा है कि इनके कुछ दोस्ताना ताल्लुकात भी हैं। और ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जो शादी थी बुशरा बीबी साहिबा के साथ जो हुई थी, उससे पहले के बहुत पुराने इनके ताल्लुकात हैं बुशरा बीबी के और नूर बुखारी के। अब ये जो वज़ीर आज़म साहब हैं उनके कुछ तल्लुकात इसलिए भी बहुत अच्छे थे ओन चौधरी साहब के साथ कि ओन चौधरी साहब एक तो पहली बात के फैमिली रिलेशन भी था, आना जाना भी था, घरों में जाते थे, खाने खाते थे। लेकिन यकदम ये जो सारा मामला हुआ इसमें जहांगीर तरीन साहब जो हैं उन्होंने एक ऐसा कार्ड प्ले किया कि ओन चौधरी साहब को अपनी तरफ खींच लिया, और वज़ीर आज़म साहब के साथ जो है उनके साथ क्लैश करवा दिया। उनके साथ क्लैश भी इस बात पर हुआ कि ओन चौधरी साहब जो हैं वो पर्सनली उन्होंने ये बात की कि मैं जहांगीर तरीन साहब को तरजीह दूंगा उस्मान बुज़दार के ऊपर। हमेशा कभी भी ये नहीं चाहूँगा कि जहांगीर तरीन साहब को मैं छोड़ के जाऊँ या मैं उनके साथ जो है कोई बेवफाई करूँ। वो उस्मान बुज़दार साहब को छोड़ के जहांगीर तरीन साहब के साथ आगे उन्होंने कहा कि जी मैं मशीर के ओहदे के तौर पर रिज़ाइन कर रहा हूँ। ये जो कुछ दिन पहले उन्होंने रेजिग्नेशन पेश किया है बतौर चीफ मिनिस्टर पंजाब के मुआवने खुसूसी के तौर पर, असिस्टेंट के तौर पर, ये भी उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब को कहा कि जी मैं इनके मुंह पे मारता हूँ पंजाब गवर्नमेंट के, मुझे ऐसा होता नहीं चाहिए। ये सारा कुछ जो है इसमें अब एक बात जो है वो सामने रखें कि अब क्या जहांगीर तरीन का ग्रुप क्या रोल प्ले करेगा और कितना मुतहरिक होगा आने वाले दिनों में, क्या अहम डेवलपमेंट्स होंगी, इसके ऊपर बात करते हैं। देखें जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो सरप्राइज देने की बात कर रहे थे,
اور سرپرائز وہ ایک ایسے مناسب وقت پر دیں گے جب ان کو کہیں نہ کہیں سے کوئی اشارہ ملے گا، جب وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کوئی بہت مشکل وقت میں ہوں گے، اور جہانگیر ترین صاحب جو ہیں اپنے اوپر جو قائم مقدمات ہیں اس کی صورت میں گورنمنٹ کے اوپر پریشر بلڈ اپ کریں گے کہ جی میرے خلاف جو قائم مقدمات ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ جہانگیر ترین صاحب پھر سرپرائز دینے کی بات کریں گے اور کہیں گے کہ جی اگر میرے اوپر کوئی مقدمات ختم نہ کیے گئے تو پھر میں گورنمنٹ کو نہیں چلنے دوں گا، اور یہ ان کی فرسٹ ڈے سے یہی پرائیورٹی ہے جس کو وہ ترجیح دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی اگر تو گورنمنٹ میرے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کرے گی تو میں گورنمنٹ کو نہیں چلنے دوں گا۔ یہ سارا کچھ، یہ جو سارا عمل ہے، اب اس میں ایک بات کو مد نظر رکھیں کہ یہ جہانگیر ترین کا جو گروپ ہے یہ گورنمنٹ کے خاتمے تک قائم رہے گا پریشر بلڈ اپ کرنے کی صورت میں، اور یہ اسی لیے قائم رہے گا کہ یہ جو ارکان اسمبلی ہیں جن کو پتہ ہے کہ آئندہ کہاں کی ہوا چلے گی، کہاں پر جو ہے وہ ہواؤں کا رخ زیادہ ہوگا، کہاں پہ ہواؤں کا رخ تبدیل ہوگا، یہ جو سارے سیاسی مسافر ہیں یہ اس جماعت میں جائیں گے۔ اور جہانگیر ترین صاحب جتنا پیسہ لگا چکے تھے تحریک انصاف کی جب گورنمنٹ بنی 2018 میں، تو اس میں جہانگیر ترین صاحب کا بڑا ایک افیکٹو رول تھا۔ اس میں جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ ایک بڑا افیکٹو رول پلے کر رہے تھے۔ اس میں آزاد امیدواروں کو خریدا، جہازوں میں بٹھایا، پیسے دیے، ارکان اسمبلی کو فنڈز دیے، اس کے بعد جی تحریک انصاف میں شامل کروا لیا۔ ابھی بھی بہت سے جو ارکان اسمبلی ہیں تحریک انصاف کے وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر جہانگیر ترین ہمیں اشارہ کریں تو ہم ان کے ایک اشارے کے اوپر حاضر ہیں اور ہم اس گورنمنٹ سے مستعفی ہونے کو تیار ہیں۔ راجہ ریاض صاحب، سعید احمد خان صاحب، اس کے بعد وہ جو ہیں علی، وہ جو جنہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کو شکست دی تھی ملتان سے، علی سلمان صاحب، یہ جو سارے ارکان اسمبلی ہیں یہ جہانگیر ترین کی مٹھی میں بند ہیں۔ نور بخاری صاحبہ کے جو شوہر ہیں، سابقہ شوہر اون چودھری صاحب، ان کے جو وزیر اعظم صاحب سے اختلافات تھے وہ بھی اسی بات پر تھے کہ جہانگیر ترین کے مطالبات کو، ان کے تحفظات کو پارٹی میں اہمیت دی جائے۔ جب وہ نہیں دی گئی، جب شہزاد اکبر جیسے لوگوں کو آگے کر دیا گیا جن کی تحریک انصاف کے لیے کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، جب جہانگیر ترین کی کنٹریبیوشن تھی، نو ڈاؤٹ اس بندے نے پیسہ لگایا، اس جماعت کو بنایا، جلسے کروائے، کارنر میٹنگز کروائیں، لوگوں کو جو ہے وہ فنڈز دیے، ارکان اسمبلی کے مطالبات سنے۔ ارکان اسمبلی 2 دفعہ تو جہانگیر ترین نے بجٹ پاس کروایا تھا اس گورنمنٹ کا، 2 دفعہ جہانگیر ترین صاحب نے اس گورنمنٹ کا بجٹ پاس کروایا۔ یہ جو سارے اختلافات ہیں یہ بیسیکلی اون چودھری صاحب کا جو یہ سارا معاملہ ہے یہ جہانگیر ترین صاحب کے گروپ سے ریلیٹڈ ہی ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ جو جہانگیر ترین صاحب نے اشارہ کیا ہے اس کے اشارے کے بالکل عین مطابق اون چودھری صاحب نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا۔ اور اس کے بعد میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ یہ جو اون چودھری صاحب ہیں ان کے جو بھائی ہیں وہ ایم پی ہیں میرے سے جو نیکسٹ کانسٹیچوئنسی ہے ویلنشیا ٹاؤن والی، چودھری ذوالقرنین امین گجر صاحب، وہ جی اس وقت ایم پی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ ان کے سکے بھائی ہیں چودھری ذوالقرنین امین۔ اور اگر مطالبات جو ہیں وہ کوئی نیا رخ اختیار کر گئے، ترین گروپ نے کوئی اپنی جو ہے وہ کچھ مطالبات گورنمنٹ کے سامنے رکھے یا کوئی اس طرح کی لڑائیاں دوبارہ سے ہوئیں تو پھر جو ہے وہ بہت بڑا سیاسی بونچال آئے گا پاکستان کی سیاست کے اندر۔ اور ابھی تو اون چودھری صاحب کا جو استعفیٰ ہے وہ تو ابھی ایک ٹریلر ہے، ابھی جب پوری مووی چلے گی تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ پوری مووی دیکھیں گے، اور اس کا جو مناسب انتظار ہے وہ جہانگیر ترین صاحب مناسب وقت کے اوپر کروائیں گے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ملیں گی آپ کو انفارم کرتا رہوں گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔